अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। तेलंगाना स्टेट चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ने जुबली हिल्स असेंबली हल्के के ज़मीनी इंतखाब से कबल BRS के लिए 40 स्टार कैंपेनर की फहरिस्त को मंजूरी दे दी है। पार्टी के लिए इंतखाबी मुहिम के लिए जिन 40 स्टार कैंपेनर के नामों का ऐलान किया गया, उनमें साबिक वज़ीर आला KCR है, जो BRS की उम्मीदवार M सुनीता की हिमायत में इंतखाबी मुहिम की क़ियादत करेंगे। पार्टी की फहरिस्त में कई सीनियर रहनुमा और वज़रा भी शामिल हैं, जो पूरे हल्के में इंतखाबी जलसों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। KCR की शिरकत के साथ ही BRS से तवक्को है कि वो अपनी मुहिम की हिकमत अमली को तेज करेगी, जिसका मकसद राय दहिंदों का एतमाद दोबारा हासिल करना और हैदराबाद के कलीदी हल्के में अपनी मौजूदगी को मजबूत करना है। कपड़े धोने गई एक मुअम्मर खातून और उसकी नवासी तालाब में डूबकर फौत हो गई, जबकि दूसरी नवासी मुआजिजाती तौर पर बच गई। यह अफसोसनाक वाक़या मंगल के रोज रंगारेड्डी जिले के नारसिंगी पुलिस स्टेशन हदूद में बल्लागुड़ा जागीर के पेरम चेरू तालाब में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक पेरम चेरू इलाके की रहने वाली यूसुफ भी अपनी 2 नवासियों के साथ तालाब पर कपड़े धोने गई थी। इस दौरान अचानक उनका पैर फिसल गया और वो तालाब में जा गिरी। नानी को बचाने के लिए 2 नवासियां भी फौरन पानी में कूद पड़ी। इस दौरान यूसुफ बी और 14 साल नवासी सबीहा डूबकर जान बहक हो गई, जबकि दूसरी नवासी ने नजदीकी दरख्त की एक टहनी पकड़कर अपनी जान बचा ली। इत्तला मिलने पर नारसिंगी पुलिस और मुकामी अफराद मौके पर पहुंचे और दोनों की नाशों को पानी से निकालकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। इस दिलखराश वाक़े से इलाके में गहरे रंजो गम का माहौल है। निजामाबाद में कांस्टेबल प्रमोद के कत्ल केस के मुलजिम रियाद की इनकाउंटर में मौत हो गई। कबल अज़ीं निजामाबाद के एक मुस्लिम नौजवान आसिफ ने मुलजिम रियाद की गिरफ्तारी में पुलिस की जबरदस्त मदद की। आसिफ ने अपनी जान खतरे में डालकर रियाद को पकड़ने की कोशिश की और पुलिस की मदद की। इस दौरान रियाद के हमले में आसिफ शदीद जख्मी हो गए। आसिफ का फिलहाल हैदराबाद के नामपल्ली में वाक़ मल्लारेड्डी अस्पताल में इलाज चल रहा है। आज तेलंगाना के DGP शिवधर रेड्डी ने मल्लारेड्डी अस्पताल पहुंचकर जख्मी आसिफ की इयादत की। इस मौके पर हैदराबाद पुलिस कमिश्नर VC सज्जनार के अलावा पुलिस के दीगर आला ओहदेदार भी मौजूद थे। DGP शिवधर रेड्डी ने कहा कि आसिफ की सेहत मुस्तहकम है। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत आसिफ के तिब्बी अखराजात बर्दाश्त करेगी। उन्होंने कहा कि वो आसिफ की बहादुरी को मरकज की तवज्जो दिलाएंगे और गैलेंट्री मेडल के लिए सिफारिश करेंगे। ताहम सोशल मीडिया पर मुस्लिम नौजवान आसिफ की बहादुरी के चर्चे हैं। मुतादिद सारिफीन ने आसिफ को सरकारी नौकरी और इनाम देने का किया मुतालिबा। रियासती DGP शिवधर रेड्डी ने निजामाबाद में शहीद कांस्टेबल प्रमोद कुमार के अहले खाना से मुलाकात करते हुए तादियत की और यकीन दिलाया कि हुकूमत तेलंगाना शुहदा के खानदानों के साथ हमेशा खड़ी रहेगी। उन्होंने बताया है कि हुकूमत ने 1 करोड़ रुपए एक्स-ग्रेशिया, 300 गज रिहायशी प्लाट, महाना पेंशन और खानदान के एक फर्द को सरकारी मुलाजिमत देने का ऐलान किया। बाददार DGP ने पुलिस कमिश्नरेट में शहीद एहलकारों की विरसा में रिहायशी प्लाटों के असनादा तकसीम किए। इस मौके पर IG चंद्रशेखर रेड्डी, कलेक्टर विनय कृष्णा रेड्डी, रुकन असेंबली डॉक्टर भूपेत रेड्डी और पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या भी मौजूद थे। संगारेड्डी मदरसे अनवार मुस्तफ़ा जलालबाग का मौलाना मोहम्मद करीमुद्दीन शाह गौसवी सदर मरकजी अहले सुन्नत वल जमात संगारेड्डी ने मुआयना किया। इस मौके पर उन्होंने मदरसे की तालीमी सरगर्मियों का जायजा लिया और नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा में इनामात तकसीम किए। इस मौके पर हाफिज सैयद मोइनुद्दीन साहब, हाफिज मोहम्मद वाजिद साहब भी मौजूद थे। तलबा से खिताब करते हुए मौलाना मोहम्मद करीमुद्दीन शाह गौसवी ने कहा कि माँ के कदमों में जन्नत है और वालिद जन्नत का दरवाजा है, लिहाजा वालिदैन की खिदमत इंसान की दुनिया व आखिरत संवारने का जरिया है। उन्होंने तलबा को नसीहत की कि वो दीनी व इस्लामी तालीमात के हुसूल पर तवज्जो दें, नमाज की पाबंदी करें, कुरान मजीद की तिलावत को मामूल बनाएं और गरीब व मुस्तहिक़ अफराद के साथ हुस्न सुलूक इख्तियार करें। मौलाना ने कहा कि तालीम ही इंसान को कामयाबी के राह पर गामज़न करती है और दीनी मदारिस से नौजवानों को नेकी, अखलाक और खिदमत खल्क़ का दर्स देती है। कांस्टेबल प्रमोद के कत्ल के मरकजी मुल्जिम शेख रियाद की पुलिस इनकाउंटर में हलाकत पर सवाल उठ रहे हैं। निजामाबाद पुलिस का कहना है कि अपने दिफा में फायरिंग की गई थी, जबकि तेलंगाना ह्यूमन राइट फोरम ने इनकाउंटर पर सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए इल्जाम लगाया है कि ये एक फर्जी इनकाउंटर था। उसने हाई कोर्ट के मौजूदा जज के जरिए वाक़े की अदालती तहकीकात का मुतालबा किया। इंसानी हुकूक फोरम ने सिलसिले में एक बयान जारी किया। बयान में कहा गया है कि रियाद के एनकाउंटर में मुलव्विस पुलिस को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाना चाहिए और उनके खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए। हाई कोर्ट और रियासती इंसानी हुकूक कमीशन को इस वाक़े को सोमोटो के तौर पर लेना चाहिए और कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को सजा देने को यकीनी बनाने के लिए कार्रवाई करनी चाहिए। उसमें कहा गया है कि वो कांस्टेबल प्रमोद के अहले खाना से अपनी गहरी ताज़ियत का इजहार करते हैं।
جو ریاض کے ہاتھوں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ تلنگانہ کے ڈی جی پی شیودھر ریڈی نے آج نظام آباد پہنچ کر شہید کانسٹیبل پرمود کمار کو خراج عقیدت پیش کیا اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات کی، اور انہوں نے بیوہ کو تسلی دیتے ہوئے پولیس کی جانب سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ اس موقع پر آئی جی وجے کمار، آئی جی چندر شیکھر ریڈی، کلکٹر وینے کرشنا ریڈی، پولیس کمشنر سائی چیتنیا اور رکن اسمبلی بھوپت ریڈی موجود تھے۔ ڈی جی پی نے بتایا ہے کہ حکومت کی جانب سے 1 کروڑ روپے ایکس گریشیا اور دیگر امدادی سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ اس موقع پر شہداء کے ورثاء کو یادگاری شیلڈز اور تحائف پیش کیے گئے۔ سنگاریڈی ضلع پولیس پریڈ گراؤنڈ میں ایک یادگار پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر پولیس شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ ضلع ایس پی پیتوش پنکج آئی پی ایس نے تقریب کی صدارت کی، جبکہ ضلع کلکٹر پرونیا آئی اے ایس مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئی۔ ایس پی نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ 21 اکتوبر 1959 کو لداخ کے علاقے ہاٹ اسپرنگ میں چینی فوج کے حملے میں سی آر پی ایف کے 10 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا تھا۔ اسی دن کی یاد میں ہر سال ملک بھر میں پولیس شہداء یادگار دن یعنی کہ پولیس فلیگ ڈے منایا جاتا ہے۔ پولیس شہداء کے دن آج کریم نگر پولیس کمشنریٹ میں پولیس شہداء اسٹوپا میں منگل کو یوم فلیگ پروگرام کا انعقاد کیا گیا تھا۔ ضلع کریم نگر کلکٹر شریمتی پامیلا ستپتی آئی ایس نے اس پروگرام میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ کریم نگر پولیس کمشنر غوث عالم آئی پی ایس نے تقریب کی صدارت انجام دی۔ اس موقع پر کلکٹر نے پولیس کی قربانیوں کی تعریف کی اور کہا جب ملک بھر میں لوگ اپنے اہل خانہ کے ساتھ تہواروں میں مصروف ہوتے ہیں اس وقت بھی پولیس جوان اپنے فرائض انجام دیتے ہیں اور عوام کی حفاظت کرتے ہیں۔ کریم نگر کے اقلیتی اقامتی کالج بوائز نمبر 3 مخدوم پورہ میں انٹر فرسٹ ایئر میں تعلیم حاصل کر رہے ضلع منشیال چنور کے طالب علم ندیم الدین سڑک حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ کالج کے قریبی راجیو ہائی وے پر ایک لوری نے انہیں ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں وہ موقع پر ہی دم توڑ بیٹھے۔ اطلاع ملتے ہی مجلس اتحاد مسلمین کریم نگر صدر سید غلام احمد حسین کی ہدایت پر ایم آئی ایم کے رہنما سابق کارپوریٹر عارف احمد اور خواجہ مظاہر الدین فوری طور پر مخدوم پور پہنچے۔ کالج پرنسپل چندر موہن اور سلطان آباد ایس آئی سے بات کرتے ہوئے حادثے کی تفصیلات حاصل کی۔ بعد ازاں کریم نگر سرکاری اسپتال پہنچ کر مردہ خانے میں طالب علم ندیم الدین کی نعش کا معائنہ کر بعد میں متوفی کے والدین و اہل خانہ سے ملاقات کر کے دلی تعزیت پیش کی۔ سابق کارپوریٹر عارف احمد نے مطالبہ کیا کہ حادثے کی ذمہ داران کو فوری گرفتار کر کے سخت کارروائی کی جائے۔ نرمل کے نوجوان عابد خان جن کی عمر 47 برس تھی کل یعنی 20 اکتوبر کو قلب پر حملے کے باعث انتقال ہو گیا۔ عابد خان احمد خان این آر آئی جو مکہ مکرمہ مقیم ہے ان کے حقیقی بھائی تھے۔ آج صبح احمد خان سعودی عرب سے نرمل پہنچنے پر ان کی میت کو ان کے آبائی مقام نرمل سے 20 کلومیٹر دور نرساپور لے جایا گیا، جہاں بعد نماز ظہر جامع مسجد نرساپور میں نماز جنازہ ادا کی گئی اور نرساپور کے قبرستان میں ہی تدفین عمل میں لائی گئی۔ ان کی اس اچانک موت کی خبر سنتے ہی دوست اور رشتہ داروں کی کثیر تعداد رات دیر گئے رہائش گاہ پہنچے اور ان کا آخری دیدار کیا۔ واضح رہے کہ مرحوم عابد خان مسٹر الحاج عبد الرحمان مالک مدینہ ہوٹل کے قریبی رشتہ دار ہیں اور 20 تاریخ کو مرحوم نے عبد الرحمان کے ساتھ ناشتہ بھی کیا تھا۔ ہر کوئی اس موت پر افسوس کا اظہار کر رہا ہے۔ ڈیوٹی کے دوران جامع شہادت نوش کرنے والے پولیس اہلکاروں کی قربانی متاثر کن ہے۔ رام گنڈم پولیس کمشنر امبر کشور جھا نے آج اپنے خطاب میں کہا پولیس کی قربانی عوام کی خدمت کی حقیقی علامت ہے۔ اللہ ریڈی تعمیراتی مزدور سنگم صدر مارلو صاحباؤں نے وارڈ نمبر 12 میں اجلاس منعقد کرتے تمام مزدوروں کو لیبر کارڈ بنانے کا مشورہ دیا اور حکومت سے ملنے والی اسکیمات سے استفادہ اٹھانے کا بھی مشورہ دیا۔ ضلع کامڈی کے نسل آباد منڈل کے انکول تانڈا گاؤں میں آج صبح ایک سنگین واردات پیش آئی، جہاں ایک معمر خاتون کا بڑی بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق راڈی بائی نامی ضعیف خاتون اپنے مکان میں اکیلی موجود تھی کہ اسی دوران میگاوس وائسنگ نامی شخص نے اس پر کلہاڑی سے حملہ کرتے ہوئے قتل کر دیا۔ یہ المناک واقعہ دیوالی کے روز پیش آنے سے مقامی علاقے میں سنسنی مچ گئی۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق پولیس کو شبہ ہے کہ ملزم نے جوا کھیلنے کے لیے رقم حاصل کرنے کی غرض سے اس قتل کی واردات کو انجام دیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے مزید تحقیقات شروع کر دی۔
हनमकुंडा पुलिस कमिश्नरेट में पुलिस की जानिब से पुलिस यादगार दिन पुलिस फ्लैग डे का शानदार तरीके से इनेकाद अमल में लाया गया। हनमकुंडा जिले पुलिस हेडक्वार्टर में आज एक शानदार अंदाज में पुलिस यादगारी परेड का इनेकाद अमल में लाया गया। वरंगल मगरबी हल्के के एमएलए नाइनी राजेंद्र रेड्डी, वर्धनापेट के एमएलए किया नागराजू इस प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी थे और पुलिस योद्धा को जबरदस्त खिराज पेश किया। एलआरडी कॉमेडी के लिए आरटीसी बस का आगाज हो चुका है। बीआरएस कायदी रुकन असेंबली पर झूठा इल्जाम लगाना दुरुस्त नहीं कि मंडल लिंगमपेट कांग्रेस खते फतरदी ने सच्चाई जाने के बाद लबकुशाई का मशवरा दिया। हालिया तूफानी बारिश से तबाह सड़कों की मरम्मत के लिए रुकन असेंबली मुतल्लिका गुत्तदार को भी इंतबाह दे चुके हैं और काम जंग खतूत पर जारी है। चिन्नूर के मशहूर मारिफ ताजिर धनराज देवला और उनके भाई ताराचंद देवला ने दिवाली की मुबारकबादी पेश की। जिले के भी आसिफाबाद के एआर पुलिस हेडक्वार्टर में आज अवामी खिदमात के दौरान शहीद हो जाने वाले पुलिस मुलाजिम की याद में पुलिस यौम शहीदा मनाया गया। इस मौके पर एएसपी चितरंजन आईपीएस ने अपने हमरा कागजनगर डीएसपी मोहम्मद वहीदुद्दीन आरआई एडमिन पेदना के अलावा ड्यूटी के दौरान शहीद हो जाने वाले पुलिस मुलाजिमीन के अफराद खानदान के साथ मिलकर पुलिस मुलाजिमीन की शहादत को खिराज पेश किया। जिले के भी आसिफाबाद के कागजनगर के दीनी मदरसे जामे महबूबिया में मोहतरमा मदरसा मौलाना मुबीन कासिमी के ज़िम्मेदारी में इज़हार ताज़ियत का एहतमाम किया गया। हज़रत मौलाना हाफिज़ पीर शब्बीर अहमद के इंतकाल की खबर मिलते ही दीनी मदरसे के उलमा और तलबात में गम की लहर चल पड़ी। बीजेपी के मरकजी वजीर दाखिला और करीमनगर एमपी बंडे संजय कुमार अजला सिलसिला जिले सदर आरगोपी की हिदायत पर गंभीरापेट टाउन में पीने के पानी की किल्लत दूर करने के लिए 2 नई बोरवेल मोटरें नस्ब की गई। एमपी फंड से 2 लाख रुपए की मंजूरी के बाद एक बोरवेल बीसी कॉलोनी डबल बेडरूम के करीब और दूसरी जीपी वाटर टैंक के पास नस्ब की गई। जोगुलांबा गढ़वाल में हर साल की तरह इस साल भी आज मुल्क की हिफाजत के लिए अपनी जानें कुर्बान करने वाले पुलिस योद्धा की याद में मनाया जाने वाला पुलिस योद्धा की यौम जोगुलांबा में बड़े एहतराम के साथ मनाया गया। गढ़वाल जिले पुलिस परेड ग्राउंड में पुलिस योद्धा के मेमोरियल पर एसपी श्रीनिवास राव, कलेक्टर संतोष कुमार, अल्लमपुर रुकन असेंबली विजय, गढ़वाल रुकन असेंबली बंडला कृष्णा मोहन रेड्डी ने खराज अकीदत पेश किया। कामरेड्डी जिले बांसवाड़ा टाउन में पुलिस एहलकारों ने अहदे वफादारी का अहद करते हुए अपने शोहदा को खराज पेश किया। इस मौके पर अम्बेडकर चौराहे पर ताज़ियती तकरीब मुनक्किद हुई, जिस पर पुलिस स्टेशन से चौराहे तक रैली निकाली गई। तकरीब की सदारत टाउन सीआई श्रीधर ने की। अपने खिताब में कहा, हर साल 21 अक्टूबर को पुलिस यौम शोहदा मनाया जाता है ताकि पुलिस की कुर्बानियों को याद रखा जा सके। सिरसिल्ला जिले एसपी महेश बी गीते ने कहा, पुलिस योद्धा की कुर्बानियां हमेशा याद रखी जाएंगी। उन्हीं की बदौलत मुआशरा अमन व अमान का गहवारा है। चंदोर्ती मंडल के लिंगमपेट में मुनक्किदा तकरीब में एसपी महेश बी गीते ने पुलिस अफसरान योद्धा के अहलखाना के साथ यादगार पर गुलाए अकीदत पेश किए। आदिलाबाद विजडम स्कूल ऑफ एक्सेलेंस के एक ग्रुप ने कलेक्टर राजशीषा आईएएस को उनकी सालगिरह के मौके पर मुलाकात की और दिली मुबारकबादी पेश की। तलबा ने इसको इंतजामिया, असातिज़ा और साथी तलबा की जानिब से नेक तमन्नाएं भी पहुंचाई। पुलिस शोहदा की खिदमत और कुर्बानियां हमेशा याद रखी जाएंगी। उनकी बदौलत अवाम की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन है। इन ख़यालात का इज़हार आईजीएस चंद्रशेखर रेड्डी, कलेक्टर टी किशन रेड्डी और पुलिस कमिश्नर पी साई चैतन्य ने पुलिस यादगार पर खराज अकीदत पेश करते हुए किया। इस मौके पर पुलिस हेडक्वार्टर निज़ामाबाद में मुनक्किदा तकरीब में 2 मिनट की खामोशी भी मनाई गई। सीसीएस कांस्टेबल प्रमोद के खत मुलविस रियाज, जो कि पुलिस फायरिंग में हलाक हो गया था, आज आखिरी रसूमात नमाज फजर के बाद बोधन के कदीम कब्रिस्तान में अंजाम दी गई। नमाज जनाजा मस्जिद मोहम्मदिया रियाज की रिहायशगाह के मुतस्सल अदा की गई। इस मौके पर सिर्फ करीबी रिश्तेदार, चंद मुखालिफ मुसल्लियान मौजूद थे। पुलिस शोहदा यौम यादगार के मौके पर जिले कलेक्टर आशीष सांगवान और एसपी राजेश चंद्र ने कहा, आज जो अमन सुकून माशरे में कायम है वो पुलिस की कुर्बानियों का नतीजा है। दोनों ओहदेदारों ने पुलिस हेडक्वार्टर में शोहदा यादगार पर गुलदस्ते रखकर खिराज पेश किया।
مسلمانوں میں نماز پابندی وقت کے ساتھ پڑھنے کو بہت اہمیت حاصل ہے اور یہی وجہ ہے کہ سیر و سیاحت کے دوران یا کسی کے گھر مہمان بن کر جانے والا نمازی اکثر مصلی بچھا کر وہی نماز پڑھ لیتا ہے، لیکن اس طرح کا عمل کئی بار تنازع کا شکار ہو جاتا ہے۔ مہاراشٹر کے پونے میں واقع شنیوار واڑہ میں بھی کچھ ایسا ہی معاملہ دیکھنے کو ملا۔ گزشتہ دنوں کچھ برقع پوش خواتین نے شنیوار واڑہ احاطے میں نماز ادا کی، جس کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ یہ ویڈیو سامنے آتے ہی ہندوتوا تنظیموں اور بی جے پی لیڈران نے سخت الفاظ میں احتجاج کیا اور آج نماز والی جگہ پر شدھی کرن کا عمل انجام دیا گیا۔ نماز کی ویڈیو منظر عام پر آنے کے بعد دایا محاذ تنظیموں نے ناراضگی ظاہر کرتے ہوئے جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی بات کہی۔ بی جے پی رکن پارلیمنٹ میدھا کلکرنی نے تو کچھ لوگوں کے ساتھ احتجاجی مظاہرہ کیا اور گوموتر یعنی گائے کے پیشاب سے جائے وقوع کا شدھی کرن کیا۔ اس تنازع کو بڑھتا ہوا دیکھ کر پولیس نے علاقے میں سیکیورٹی بڑھا دی۔ حیدرآباد کے آر ٹی سی کراس روڈ وائی ایس ٹی چوراہے کے قریب منگل کی صبح ایک دل دہلانے والا سڑک حادثہ پیش آیا۔ اس حادثے میں 16 سالہ لڑکی کی موقع پر ہی موت ہو گئی، جبکہ اس کی ماں اور بھائی شدید زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق پرانے شہر بدلاگوڑا سے تعلق رکھنے والا ایک خاندان ایکٹیوا اسکوٹی پر رام نگر کی سمت جا رہے تھے کہ اسی دوران ان کی گاڑی اچانک ایک فائر انجن کے پچھلے پہیے کے نیچے آ گئی۔ حادثے کے وقت اسکوٹی پر فاطمہ نامی خاتون اپنے بیٹے ابراہیم اور 16 سالہ مہک کے ساتھ سوار تھی۔ افسوسناک طور پر مہک موقع پر ہی دم توڑ گئی، جبکہ فاطمہ اور ابراہیم شدید زخمی ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی چکڑپلی پولیس موقع پر پہنچ کر کیس درج کر لیا اور زخمیوں کو گاندھی اسپتال منتقل کیا، جہاں ڈاکٹروں نے ان کی حالت بھی تشویشناک بتائی۔ پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے تاکہ حادثے کی اصل وجوہات کا پتہ چلایا جا سکے۔ ٹی آر ایس کے ایم ایل اے ٹی ہریش راؤ نے منگل کو تلنگانہ حکومت پر ریاست میں بستی دواخانوں کو نظر انداز کرنے کا الزام عائد کیا۔ ہریش راؤ نے اولڈ لنگم پلی میں بستی دواخانے کا دورہ کیا اور وہاں کے طبی عملے اور مریضوں سے بات چیت کی۔ اس موقع پر عملے کے کچھ ارکان نے بتایا ہے کہ انہیں تنخواہیں نہیں مل رہی ہے۔ دورے کے بعد تلنگانہ کے سابق وزیر ہریش راؤ نے میڈیا سے بات چیت کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ کانگریس حکومت نے شراب کی دکانوں کے لائسنس کی فیس 2 لاکھ سے بڑھا کر 3 لاکھ روپے کر دی ہے۔ کافی درخواستیں موصول نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے درخواستوں کی آخری تاریخ میں 1 ہفتے کی توسیع کر دی۔ انہوں نے مزید کہا کہ کانگریس حکومت صرف شراب کی دکانوں سے محصول وصول کرنے میں دلچسپی رکھتی ہے۔ حکومت نے ہیلتھ کٹس جاری کرنا کیوں بند کر دیے؟ ہریش راؤ نے سوال کیا کہ حکومت نے ہیلتھ کٹس جاری کرنا کیوں بند کر دیے؟ بستی دواخانوں میں ادویات کی قلت ہے، کیا حکومت نے ان حالات کا ایک بار بھی جائزہ لیا؟ دیوالی کے تہوار کے موقع پر پٹاخے جلانے کے دوران حیدرآباد میں کئی افراد کی آنکھیں متاثر ہوئی، جس کے بعد پیر کی رات سے شہر کے سروجنی دیوی آئی اسپتال میں بڑی تعداد میں متاثرین کو داخل کیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق اب بھی کئی افراد علاج کے لیے اسپتال پہنچ رہے ہیں۔ گزشتہ رات سے اب تک تقریباً 47 افراد اسپتال میں داخل ہو چکے ہیں، جن میں 18 بچے بھی شامل ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ ان میں سے 2 بچوں کی حالت تشویشناک ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں پٹاخے ہاتھوں میں پھٹنے اور آنکھوں کے متاثر ہونے کے واقعات پیش آئے۔ ڈاکٹروں نے بتایا ہے کہ متاثرین کو فوری طور پر علاج فراہم کیا جا رہا ہے اور مزید مریض آنے کی صورت میں بھی مکمل انتظامات کیے گئے ہیں۔ وہیں دوسری جانب پٹاخوں سے زخمی ہونے والے کئی افراد خانگی اسپتالوں سے بھی رجوع ہو رہے ہیں۔ فلم ڈائریکٹر رام گوپال ورما کی دیوالی کے موقع پر کی گئی پوسٹ سوشل میڈیا پر ہنگامے کا سبب بن گئی۔ صرف چند گھنٹوں میں ان کے اس متنازعہ بیان کو 13 لاکھ سے زیادہ افراد دیکھ چکے ہیں۔ اس پوسٹ میں ورما نے ہندوستان میں منائی جانے والی دیوالی کا موازنہ غزہ میں جاری تباہی سے کیا، جس کے بعد انہیں ہر جانب سے سخت تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دیوالی کی رات تقریباً 8 بجے رام گوپال ورما نے ایکس پر لکھا، ہندوستان میں صرف ایک دن دیوالی ہوتی ہے اور غزہ میں ہر دن دیوالی ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ انہوں نے 3 فائر ایموجی بھی لگائے۔ چند لمحوں میں یہ پوسٹ تیزی سے وائرل ہو گئی اور بحث کا موضوع بن گئی۔ کئی سوشل میڈیا صارفین نے اس بیان کو غیر حساس اور غیر انسانی طنز قرار دیا۔ ایک صارف نے لکھا، تمہیں انسان بننے میں برسوں لگیں گے، تمہیں خوشی اور تباہی کا فرق نہیں معلوم۔ ایک اور صارف نے طنزیہ انداز میں لکھا، توجہ حاصل کرنے کا گھنونا طریقہ، بہترین میکیومنٹری فلم کا ایوارڈ تمہیں ہی ملنا چاہیے۔ سوشل میڈیا پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے ایک صارف نے کہا، تمہارے دماغ کا کچرا دیکھ کر حیرت ہوئی، دیوالی جیسے مقدس تہوار کو تم نے مذاق بنا دیا، تمہاری فلموں سے بھی بدتر سوچ ہے تمہاری۔ پرانے شہر حیدرآباد کے منگل ہاٹ دولپیٹ میں پتنگوں کے گودام میں کل شب بڑے پیمانے پر آگ لگ گئی۔ تفصیلات کے مطابق آبکاری ڈپارٹمنٹ کے حدود میں یہ گودام ہے جس میں کل شب آگ لگ گئی۔ سمجھا جاتا ہے کہ جلتے ہوئے پٹاخے کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا، تاہم پولیس اس واقعے کی وجوہات معلوم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس واقعے میں گودام میں رکھا سامان جل کر مکمل طور پر خاکستر ہو گیا، تاہم کسی کے جھلسنے
या फिर किसी की मौत की कोई इत्तला नहीं मिली। मुकामी अफराद ने बताया है कि इस वाक़े में बड़े पैमाने पर माली नुकसान हुआ है। इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड ने वहां पहुंचकर काफी जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पाया। आग ने गोदाम के करीब रखी गाड़ियों को भी अपनी लपेट में ले लिया। इस वाक़े पर मुकामी अफराद खौफजदा हो गए। फायर ब्रिगेड के अमले ने तकरीबन 1 घंटे की जद्दोजहद के बाद आग पर पा लिया काबू। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा है कि पुलिस अमन अमान कायम रखने के लिए अपनी जानें भी कुर्बान कर रही है। हैदराबाद के गोशा महल पुलिस ग्राउंड में पुलिस यादगार शहीदा तकरीब में वज़ीर आला मेहमान खुसूसी के तौर पर हाजिर हुए। फ़राइज़ की अंजाम दही के दौरान शहीद होने वाले पुलिस मुलाजिमीन को खिराज अक़ीदत पेश किया गया। वज़ीर आला ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि हर साल आज के दिन हम पुलिस शुहदा को याद करते हैं। पुलिस का मतलब समाज के लिए एतमाद और यकीन है। वो बहादुर मुलाजिमीन जो हमारे लिए जानें कुर्बान करते हैं, उनकी कुर्बानी नाकाबिले फरामोश है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए ने 2 सेशंस यानी कि जनवरी साल 2026 और अप्रैल साल 2026 में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड में मुश्तरका दाखिला इम्तिहान मेन साल 2026 के इनेकाद के लिए एक आरती शेड्यूल का ऐलान किया। सेशन 1 के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त फॉर्म अक्टूबर साल 2025 में वेबसाइट पर लाइव किया जाएगा, जबकि सेशन 2 अप्रैल साल 2026 के लिए दरख्वास्त फॉर्म के ऑनलाइन जमा कराने का अमल भी अक्टूबर में शुरू होगा। इम्तिहानात 1 अप्रैल से 10 अप्रैल के दरमियान होंगे। किसी भी उम्मीदवार के आधार कार्ड और 10वीं तालीमी सर्टिफिकेट मार्कशीट में नाम मुमासिल न होने की सूरत में ऑनलाइन दरख्वास्त के मरहले के दौरान इस मसले पर काबू पाने के लिए एक ऑप्शन दिया जाएगा। वो एनटीए पब्लिक नोटिस मौलिका 6 नवंबर साल 2024 का भी हवाला दे सकते हैं, जो जेईई मेन की वेबसाइट पर जेईई मेन साल 2025 के लिए दरख्वास्त फॉर्म भरते वक्त आधार कार्ड के नाम की मुमासिलत से मुतालिक मशवरे और हिदायत पर दस्तयाब हैं। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए आप बने रहिए सियासत टीवी के साथ। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।